बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करते हैं, वो है गरीबों का हज। लोग कहते हैं हज तो अमीरों का होता है, गरीब किधर जाए। तो गरीबों का हज ये है, अगर वो करना चाहे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सुबह फजर की नमाज़ पढ़ने आया और मस्जिद में बैठा रहा, फिर ज़िक्र किया, इबादत की, कुरान पाक पढ़ा, फरमाया जब सूरज तुलू हो गया, चमकने लगी उसकी किरणें, तो 2 रकत नमाज अदा करे। फरमाया ये अल्लाह ताला ने गरीबों मस्कीनों का हज इसे बना दिया। ये है गरीबों का हज। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी उम्मती, अगर तू 2 रकत इशराक पढ़ के 2 रकत चाश पढ़ ले तो अल्लाह पाक तुझे 2 उम्रे और 2 हज का सवाब अता फरमाएगा। सुबहान अल्लाह। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ान के आखिरी 10 दिनों का इत्काफ़ किया, अल्लाह पाक 2 हज करने का सवाब अता फरमाएगा। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने 2 रूठे हुए के दरमियान सुलह करवा दी, अल्लाह उसे 2 हज का सवाब अता फरमाएगा। अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं कि मैंने फ़र्ज हज कर लिया, अब नफली हज करने जा रहा था। वो 300 दिनार मेरे पास थे, तो मैं कूफे पहुंचा और वहाँ के लिए एहराम ख़रीदना था और दूसरी चीज़ें भी ज़रूरत की ख़रीदनी थी। दोस्त भी साथ थे। दोस्त जल्दी थक के ख़रीदारी करके वो चले गए। मैं शाम तक रुका, बड़ा थक गया, तो सोचा इतनी लंबी चौड़ी ख़रीदारी की तो थोड़ी देर झील पास थी। मैंने कहा वहाँ जाके ठंडी हवा लेता हूँ। कहते हैं कि मैं उस तरफ गया। रात का अंधेरा था, मरी हुई भैंस पड़ी हुई थी। एक औरत काले बुरके में नकाब किए आई और उस बीबी ने मरी हुई भैंस का खंजर से गोश्त काटा, थैले में डाला और दौड़ी हुई जाने लगी। तो मेरे जहन में एक बात आई कि बीबी शायद कोई होटल चलाती है और मुर्दा जानवर का गोश्त लोगों को खिलाती है। वैसे तो जासूसी मना है, लेकिन इस सुन्नत से कि मुसलमानों को मैं बचाऊं, इसके पीछे हो लिया। कहते हैं कि वो गलियां गुजरती गई। कूफे की तंग गलियों में एक गली थी और उसमें लकड़ी का एक बड़ा सा दरवाज़ा था। इस दरवाज़े पर उसने ज़ोर ज़ोर से दस्तक दी। दरवाज़ा खुला, वो औरत अंदर दाखिल होगी तो 3-4 बच्चियाँ इसके इर्द गिर्द खड़ी हो गई। अम्मा कुछ लाई हो? वो रोने लगी तो कहने लगी, मैं कुछ नहीं ला सकी, ये एक मुर्दा जानवर है, इसका गोश्त है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मरने लगे हो तो मुर्दार खा के भी जान बचा लो। अब मैं देखती हूँ कि तुमसे खड़ा नहीं हुआ जाता, ना खोगी तो गिर पड़ोगी, तो ये मुर्दा ही है, यही पका के खा लेते हैं। और कहते हैं जब अगले लफ्ज़ उस औरत ने कहे तो मैं बाहर खड़ा चीखने लगा। वो कहने लगी, हम सैयदजादियाँ हैं, सदका ज़कात खा नहीं सकती, ये मुर्दार खा के गुजारा करो। फिर उस औरत ने 4 बेटियों को सीने से लगाया, कहने लगी, तुम्हारा बाप ज़िंदा होता तो ये दिन न देखना पड़ता। सैयद भी थी, यतीम भी थी और बच्चियाँ। और फिर वो ज़ोर से रोई। अब्दुल्ला बिन मुबारक कहते हैं, मैंने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़े पर दस्तक दी। बीबी बाहर आई, कौन है? मैंने कहा मैं अब्दुल्ला बिन मुबारक हूँ, ज़माना मुझे जानता है। तो बीबी कहने लगी, अच्छा तुम मुहद्दिस भी हो। आपने कहा कि ये 300 दिनार हैं, आप मेहरबानी करके ये रख लें। वो कहने लगी, चलो अपना काम करो, हम जाने और हमारा काम। आप फरमाने लगे। मैंने ज़मीन पे घुटने टेक दिए और कहते हैं कि आप सैयदजादी के आगे हाथ बांधे और मैंने कहा, मैं नौकर हूँ, तुम औलाद हो, मेहरबानी करो ये पैसे रख लो। कहते हैं मैंने वो पैसे दिए, वापस लौटा तो यार कहने लगे, चल। मैंने कहा नहीं, तुम लोग जाओ, मैंने हज पर नहीं जाना। और दोस्त कहने लगे, कोई नया प्लाट लेने का प्रोग्राम है, कोई नई इन्वेस्टमेंट करानी है। मैंने कहा यार जाओ, बस मैंने नहीं जाना। कहते हैं लोग हज करने चले गए।
اور 6 ماہ کے بعد قافلے لوٹے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے امتی کی پریشانی دور کرو، اللہ تجھے کامل حج کا ثواب عطا فرمائے گا۔ عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں میں گھر آیا اور سوچتا تھا آج وہ منی میں ہوں گے، آج وہ مزدلفہ عرفات میں ہوں گے، آج وہ لوگ جمعرات کی رمی کر رہے ہوں گے، آج وہ روزہ رسول کی حاضری دے رہے ہوں گے۔ کہتے ہیں میں روتا تھا اور حاجی جب لوٹے تو میں انہیں ملنے گیا، پہلے حاجی صاحب کو ملا، میں نے کہا مبارک ہو، تو وہ حاجی صاحب آ کر مجھے ڈانٹنے لگے اور کہنے لگے چھوڑ یار، اتنا بڑا آدمی ہو کے تو غلط بات کرتا ہے۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ تو اس نے کہا تو نے ہمیں کہا تھا کہ جانا نہیں منی میں، اور ہم تجھے آوازیں دیتے رہے، تو نے ہماری بات ہی نہ سنی۔ کہتے ہیں میں تو گیا ہی نہیں۔ تو وہ حاجی کہنے لگا ہم 11 حاجی جھوٹ بولتے ہیں، تو اکیلا سچ بولتا ہے، سب نے دیکھا ہے۔ کہتے ہیں میں پلٹ آیا، دوسرے دن پھر ایک حاجی کو ملنے گیا تو اس کو مبارکباد دی۔ اس نے کہا چھوڑ یار، کس بات کی مبارکباد ہے، عرفات میں تو نے میری بات نہیں سنی۔ اور میں نے اسے کہا یار میں تو گیا ہی نہیں۔ کہنے لگا چپ کر، غلط بات کرتا ہے اتنا بڑا محدث ہو کے۔ عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ میں جب آخری قافلے آئے تو اس دن شام تک 7 قافلوں سے ملا، ہر ایک بندے کے پاس گیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ ایک بندے کے پاس گھوڑا اپنا آ جائے، سواری بڑی آ جائے تو یاروں سے بات ہی نہیں کرتا وہ تو نے تو ہم سے بات ہی نہیں کی، نہ کوئی ہماری بات سنی۔ میں نے دل میں کہا کہ الہی یہ کیا ماجرا ہے، میں یہاں اس شہر کی گلیوں میں پھرتا رہا اور یہ سارے حاجی کہہ رہے ہیں کہ تو ادھر بھی ہمارے پاس تھا۔ فرماتے ہیں رات کو ایک بزرگ آئے، دروازے پر دستک ہوئی، میں باہر گیا تو وہ جھگڑنے لگے اور کہنے لگے تو نے مجھے کس مشکل میں ڈال دیا ہے؟ میں نے کہا حضور کیا ہوا، کس مشکل میں؟ تو انہوں نے کہا چھوڑ یار، عالم تھا تو میں تیری عزت کرتا تھا، تو نے یہ کیا کیا؟ پیسے اپنے تھیلی میں جو تھے تیرے وہ مجھے تھما دیے اور میں تجھے وہاں دیکھتا رہا۔ تو وہ کہنے لگے تجھے یاد نہیں جب تو روزہ رسول کے سامنے ملا تھا، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے تو اپنے پیسوں والی تھیلی پکڑا کے گیا تھا، مجھے اپنی تھیلی واپس لے لے، میں تو سنبھالتے سنبھالتے تھک گیا ہوں۔ کہتے ہیں میں نے عشاء کی نماز پڑھی اور سو گیا، رات گہری ہوئی، میرے گھر کی دیواریں چمکنے لگی، نور پھیلنے لگا، خوشبو پورے شہر کو معطر کرنے لگی۔ کہتے ہیں کہ میں نے جیسے ہی آنکھ جھپکی تو سامنے اللہ کے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہے۔ سبحان اللہ۔ جب میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کیا تو پھوٹ پھوٹ کر رویا، تو محبوب بولے میں تجھے کتنے اور گواہ بھیجوں کہ حج ہو گیا ہے تمہارا؟ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اٹھ کے تھیلی کھول کے گن لے، تو نے 300 دینار دیے تھے، میں نے 600 کر کے واپس کیے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک نے پھر 60 زندگی میں حج فرمائے۔ غریبوں کا حج یہ ہے کہ نہیں؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب محشر کا دن ہوگا تو کچھ حاجی ایسے بھی ہوں گے کہ جن کو اللہ تعالیٰ اس حج کے بدلے معاف فرما دیں گے اور جنت عطا فرمائیں گے۔ تو وہ حاجی کہیں گے کہ یا اللہ ہم نے تو حج کیا ہی نہیں۔ تو اللہ پاک فرمائیں گے کہ جب حاجیوں کے قافلے نکلتے تھے تو تڑپتا تھا، تو روتا تھا، تیرا دل کرتا تھا کہ تو بھی جائے، تو اللہ نے اس تڑپ کے بدلے تجھے حج کا ثواب عطا کر دیا اور جنت بھی عطا کر دی۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے ویورز، اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو یہ غریبوں کا حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔